Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome to Alham's Dynamic World. Dear students, we are studying chapter number 3, Why Boys Fail in College, and today we will discuss lecture number 2. Students, let's study further passage of chapter number 3, which is a common cause of failure. नाकामी की आम वजह. अब हम पढ़ रहे हैं जो स्टूडेंट कोशिश करते हैं और फेल हो जाते हैं, तो उनमें से ये पहली रीज़न है. ठीक है, जो हमने पहले लेक्चर में देखी कि मिस्टेकन एम्बिशन ऑफ पेरेंट्स फॉर द बॉयज़, फॉर द स्टूडेंट्स. नाकामी की आम वजह इज मिस्टेकन एम्बिशन फॉर द बॉयज़. लड़के के लिए गलत मकसद है ऑन द पार्ट ऑफ हिज पेरेंट्स. उसके वालिदैन की तरफ से लड़के के लिए गलत मकसद नाकामी की आम वजह है. मोर ऑफन देन आई शुड विश. मेरी ख्वाहिश से भी ज़्यादा, राइटर कह रहा है, मेरी ख्वाहिश से भी ज़्यादा. आई फाइंड अ बॉय, मुझे एक लड़का मिलता है हु इज़ नॉट शोइंग एनी इंटरेस्ट इन हिज वर्क, जो अपने काम में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा, एंड हु इज़ नॉट ट्राइंग टू डू इट विद एनी डिस्टिंक्शन, और जो अपने काम को किसी इम्तियाज़, किसी फ़र्क के साथ करने की कोशिश भी नहीं कर रहा. बिकॉज ही इज़ फॉलोइंग अ डायरेक्शन, क्योंकि वो ऐसे समत में जा रहा है, ऐसे रास्ते पे जा रहा है, मैप्ड आउट बाय हिज पेरेंट्स, जो उसके वालिदैन ने बनाई है. दैट रन्स काउंटर, जो खिलाफ है, टू ऑल हिज इंटरेस्ट्स एंड एबिलिटीज़, जो उसकी तमाम दिलचस्पियों और सलाहियतों के खिलाफ है. मेरी ख्वाहिश से भी ज़्यादा मुझे एक लड़का मिलता है जो अपना काम दिलचस्पी से नहीं कर रहा, और जो अपने काम को किसी इम्तियाज़ के साथ करने की भी कोशिश नहीं कर रहा, क्योंकि वो ऐसी समत, ऐसे रास्ते पे चल रहा है जो उसके वालिदैन ने बनाया है, और जो उसकी तमाम दिलचस्पियों और सलाहियतों के खिलाफ है. मतलब उसके पेरेंट्स ने डिसाइड किया कि तुमने ये पढ़ना है, लेकिन वो पढ़ना नहीं चाहता. ठीक है, उसकी दिलचस्पी और है, टैलेंट है, टैलेंट होगा उसमें, लेकिन वो चाहता ही नहीं पढ़ना, तो लिहाजा वो काम भी उस तरह से नहीं करता. आई हैव मेड, मैंने बना लिया है, अ नंबर ऑफ वेरी वार्म एनिमीज, मैंने बड़ी तादाद में गहरे दुश्मन बना लिया है. अमंग द पेरेंट्स ऑफ कॉलेज स्टूडेंट्स, कॉलेज के तालिब इल्मों के वालिदैन की बड़ी तादाद को मैंने अपना दुश्मन बना लिया है. बाई टेलिंग देम, उन्हें बताकर, दैट आई एम सर्टन, कि मुझे यकीन है, दैट गुड लॉर्ड, कि अल्लाह ताला नेवर इंटेंडेड, नहीं चाहते, देयर सन टू बी अ फिजिशियन, कि उनका बेटा बन जाए डॉक्टर, डेंटिस्ट और इंजीनियर. दोबारा से सुनिए, राइटर कह रहा है, मैंने कॉलेज के तालिब इल्मों के वालिदैन की बड़ी तादाद को ये बताकर अपना गहरा दुश्मन बना लिया है कि मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला नहीं चाहते कि आपका बेटा डॉक्टर, डेंटिस्ट या इंजीनियर बने. इट में भी हो सकता है दैट द बॉय हैज़ एबिलिटी इनफ, कि लड़के में सलाहियत हो, टू बी एनी वन ऑफ दीज थिंग्स, कि इन चीज़ों में से कुछ भी बन जाए. हो सकता है कि लड़के में एबिलिटी हो, वो डेंटिस्ट, इंजीनियर, डॉक्टर बन जाए. बट द लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ इट इज़, लेकिन इसकी मुख्तसर बात ये है, ही डज नॉट वांट टू बी, कि वो बनना ही नहीं चाहता. ही वांट्स टू बी थिएट्रिकल मैनेजर, वो थिएटर का मैनेजर बनना चाहता है. मिसाल दे रहा, समझा रहा है कि हो सकता है वो थिएटर का मैनेजर बने, कुछ बने, लेकिन जो उसके वालिदैन ने कहा है वो नहीं बनना चाहता. ये वो एग्जांपल से आपको समझा रहा है कि हो सकता है वो थिएटर का मैनेजर बनना चाहता है, आर बिजनेसमैन, या कोई कारोबारी आदमी, बुक इलस्ट्रेटर, या किताबों को डेकोरेट करने वाला, सजाने वाला, टाइटल पेज बनाने वाला. वो थिएटर का मैनेजर, कारोबारी आदमी, या किताबों को मुज़य्यन सजाने वाला बनना चाहता है. इट मे बी अनरीजनेबल, ये बड़ी गैर मुनासिब बात हो सकती है फॉर द बॉय, लड़के के लिए. टू टर्न हिज बैक, कि वो मुंह मोड़ ले, ऑन अ फाइन ओपनिंग, उम्दा पेशे से, इन द डेंटल प्रोफेशन, दंदान साजी जैसे. ये लड़के के लिए बड़ी गैर मुनासिब बात हो सकती है कि वो कारोबार के हक में, इन फेवर ऑफ बिजनेस, कारोबार के हक में डेंटिस्ट के शानदार पेशे से मुंह मोड़ ले. अकल हो सकता है ऐसे कहे कि भाई तुम बिजनेस करना चाहते हो, डेंटिस्ट को छोड़ के हो, ये तो बिल्कुल गलत है. मतलब वो यही समझाना चाह रहा है कि हो सकता है ये गलत हो कि तुम बिजनेस की वजह से अपना डेंटिस्ट का प्रोफेशन छोड़ रहे हो. बट रीज़न कैन नॉट कंट्रोल ऑल दीज मैटर्स, लेकिन अकल इन सारे मामलात को संभाल नहीं सकती. एज वेल आर्ग्यूड, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बहुत बहस की जाए विद अ पर्सन, एक शख्स के साथ, दैट ही हैड टू लाइक ऑनियंस, कि उसे प्याज को पसंद करना चाहिए. ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक शख्स के साथ बहुत बहस की जाए कि उसको प्याज, ऑनियन पसंद करना चाहिए. व्हेन ही डिटेस्ट देम, जबकि वो इनसे नफरत करता है. मतलब
ایک بندے کو ہم کہیں کہ تم پیاز کھاؤ، وہ کھانا ہی نہیں چاہتا. ایک بچے سے کہہ رہے ہیں کہ تم نے یہ پڑھنا ہے، والدین کہتے ہیں یہ پڑھنا ہے لیکن وہ پڑھنا ہی نہیں چاہتا. ہو سکتا ہے پیاز اچھا ہو صحت کے لیے، ہو سکتا ہے بچے میں امیونٹی ہو، لیکن وہ پڑھنا ہی نہیں چاہتا. ایز اے جنرل تھنگ، نتیجے کے تو دی بوائے wins out، لڑکا جیت جاتا ہے. ان سچ کنٹروورسیز، ایسی مخالفت میں لڑکا جیت جاتا ہے. لڑکے کی بات کو پیرنٹس کو ماننا پڑتا ہے. اینڈ ہی شوڈ، اور اسے جیتنا چاہیے. بی اٹ سیڈ، یہ بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی دیکھا گیا ہے. دی پیرنٹ ہوم آئی ہیو offended، کہ وہ والد یا والدہ جسے میں نے ناراض کیا، یوزلی کمز اراؤنڈ آفٹر اے ٹرم آف ایئرس، کچھ سالوں کے بعد آتا ہے. اینڈ ٹیلز می، اور مجھے بتاتا ہے، دیٹ ہز سن واز رائٹ، کہ ان کا بیٹا ٹھیک تھا. اینڈ دیٹ ہی از تھینکفل ٹو می، کہ وہ میرا بھی شکر گزار ہے، رائٹر کا، فار ٹیکنگ پارٹ آف وائس ان دا آرگومنٹ، لڑکے کے متعلق بحث میں حصہ لینے کے لیے وہ میرا بھی شکر گزار ہے. کٹے کا سنیں. اور اس لڑکے کو جیتنا بھی چاہیے. یہ بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ والد جسے میں نے ناراض کیا ہے، عام طور پہ کچھ سالوں کے بعد واپس آتا ہے اور مجھے بتاتا ہے کہ ان کا بیٹا ٹھیک تھا، اور یہ کہ وہ لڑکے کے متعلق بحث میں حصہ لینے کے لیے میرا بھی شکر گزار ہے، رائٹر کا. پہلے وہ مجھ سے ناراض ہوتے تھے لیکن کچھ سالوں بعد آتے ہیں کہ جناب آپ کا شکریہ، میرا بیٹا بھی ٹھیک تھا، اس فیلڈ میں اس نے بڑی پروگریس کی ہے، اور آپ کا بھی شکریہ، آپ نے مجھے موٹیویٹ کیا تھا، میرے بیٹے کو بھی بتایا تھا. If such a boy fails، اگر ایسا لڑکا ناکام ہو جاتا ہے، it is because، یہ اس لیے ہے کیونکہ he cannot bring himself to try to do the work، کہ وہ خود کو ایسا کام کرنے پر آمادہ نہیں کر پاتا. and feels that is distasteful to him، جو اس کے لیے ناپسندیدہ ہے. and that he feels، اور وہ یہ محسوس کرتا ہے، is leading him in the wrong direction، کہ یہ راستہ اسے غلط سمت میں لے جا رہا ہے. کٹے کا سنیں. اگر ایسا لڑکا ناکام ہو جاتا ہے تو یہ اس لیے ہے کیونکہ وہ خود کو وہ کام کرنے پر آمادہ نہیں کر پاتا جو اس کے لیے ناپسندیدہ ہے، اور وہ یہ بھی محسوس کرتا ہے کہ وہ غلط سمت میں اسے لے جا رہا ہے. if college is alive، ان ساری سچویشن کا اب حل کیا ہے؟ if college is alive، اگر کالج باخبر ہے، ٹو اٹس ورک آف ایڈوائس، اپنے کام کے، اپنی نصیحت کے کام میں باخبر ہے، ٹائملی بچوں کو نصیحت کر دیتا ہے، سچ کیسز آر کاٹ، ایسے معاملات کو پکڑا جا سکتا ہے. بیفور دا فیلئر از کمپلیٹ، مکمل ناکامی ہونے سے پہلے ایسے معاملات کو پکڑا جا سکتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ان پیسیجز میں کوئی موسٹ امپورٹنٹ کویسچن نہیں تھا ایڈیشنل، جو پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے میری نظر میں امپورٹنٹ تھا. پھر بھی چیپٹر کے اینڈ میں سارے کویسچنز جو بورڈ میں آ چکے ہوئے ہیں وہ آپ کو بتا دیے جائیں گے، ساتھ ساتھ بھی بتا دیے جائیں گے، اینڈ میں بھی بتا دیے جائیں گے. اور ان چیپٹر میں جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، ان کے سینونیمز لکھے ہیں، ان کے آگے انگلش میں میننگز لکھے ہوئے ہیں. ان کو پڑھیں، اچھے سے یاد کریں اور نوٹ کریں. اسی طرح آپ دوسری سلائڈ میں دیکھ سکتے ہیں، سارے کے سارے امپورٹنٹ ورڈز دونوں سلائڈز میں لکھ دیے گئے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ جلدی ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر.